वफाकी वजीर दिफा, आपने भारत की बिला इश्तियाल जहरियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं। ख्वाजा आसिफ को जैसे ही अवार्ड देने के लिए बुलाया तो स्टेज पर पहुंचते ही ख्वाजा आसिफ ने आसिफ अली जरदारी से अवार्ड लेते वक्त आसिफ अली जरदारी को हाथ से क्या कहा, आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। इंतहाई अहम वीडियो पूरे मुल्क में इस वक्त वायरल है। आजम नज़ीर तारड़, वफाकी वजीर कानून। आपने सिंध तास मुआहदे की गैर कानूनी मुअत्तली और मासूम पाकिस्तानी शहरियों के कत्ल के खिलाफ दस्तयाब कानूनी ज़राए से मुतल्लिक रहनुमाई के लिए अनथक खिदमात सर अंजाम दी। सर, अताउल्लाह तारड़, वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात, जिन्होंने सिविल और अस्करी इदारों की जानिब से इत्तलात की तरसील में कामिल हम आहंगी पैदा करके भारत के किस्बो वरिया को कामयाबी से नाकाम बनाया। सर, सैयद मोहसिन रजा नकवी, वफाकी वजीर दाखिला, आपकी मुतहरिक क़यादत में वजारत दाखिला ने न सिर्फ दाखिली महाज पर यकजहती बरकरार रखी, बल्कि भारत की जानिब से मासूम शहरियों और इबादत गाहों पर शदीद हमलों के बावजूद अमन व अमान बरकरार रखने के लिए बड़े पैमाने पर इकदामात किए। एहसन इकबाल चौधरी, वफाकी वजीर मनसूबाबंदी, आपने तस्वीराती सतह पर अबलाग के अलावा वजीर आज़म और सफारती वफ़द की गैर मुल्की मसरूफियात पर मुशावरत फराहम करने में कलीदी किरदार अदा किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आलमी सतह पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ उजागर करने के लिए पाकिस्तानी सिफारती वफ़द तश्कील दिया। जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी, रुकन कौमी असम्बली, आपने सफारती वफ़द की क़यादत करते हुए बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ की मौसर तरवीज की और भारत की मक्काराना साजिशों को बेनकाब किया। सर, राना सनाउल्लाह, मावन ख़ुसूसी बराए सियासी अमूर, कौमी तारीख के एक नाजुक मोड़ पर आपकी मुशावरत ने कौमी इत्तफ़ाक़ राय के क़याम और सियासी हम आहंगी के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा किया।
خواجہ محمد آصف وفاقی وزیر دفاع، آپ نے بھارت کی بلا اشتعال جہریت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے وسائل حرب اور قومی قوت کے دیگر عناصر کے درمیان ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے انتھک خدمات سر انجام دیں۔ سر وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے عالمی سطح پر پاکستانی موقف اجاگر کرنے کے لیے پاکستانی سفارتی وفد تشکیل دیا۔ جناب بلاول بھٹو زرداری، رکن قومی اسمبلی، آپ نے سفارتی وفد کی قیادت کرتے ہوئے بین الاقوامی سطح پر پاکستانی موقف کی مؤثر ترویج کی اور بھارت کی مکارانہ سازشوں کو بے نقاب کیا۔ سر رانا ثناء اللہ، معاون خصوصی برائے سیاسی امور، قومی تاریخ کے ایک نازک موڑ پر آپ کی مشاورت نے قومی اتفاق رائے کے قیام اور سیاسی ہم آہنگی کے فروغ میں اہم کردار ادا کیا۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی۔ پاکستان نے بھارت کو جو دھول چٹائی وہ پوری دنیا نے دیکھا۔ پوری دنیا پاکستان کی تعریف کرنے پر مجبور ہوگی کہ پاکستان کی افواج نے کس دلیری کے ساتھ بھارت کو نہ صرف دھول چٹائی بلکہ اس کو اس کی اوقات بھی دکھا دی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اعلیٰ ایوارڈ سے لوگوں کو نواز رہے ہیں۔ پاکستان کی افواج نے جو بھارت کو مضبوط قسم کا جواب دیا، بھارت پوری دنیا میں شرمندہ ہو کر رہ گیا۔